Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम कुरान शरीफ की हामीम सिपारे में सूरा अल फतह का एक बड़ा रुकू पढ़ते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं और फिर उल्मा से अपने सवालात पूछते हैं। शुक्रिया। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल लिल मुकल्लफीना मिनल आराबी सतुदऊना इला कौमिन उली बासिन शदीदिन तुकातिलूनहुम औ युस्लिमून फ़इन तुतीउ युक्तिकुमुल्लाहु अजरन हसना व इन ततवल्लौ कमा तवल्लैतुम मिन क़ब्लु युअज़्ज़िबिकुम अज़ाबन अलीमा लैसा अलल आमा हरजुम वला अलैल अरजी हरजुम वला अलल मरीदा हरजुन वमन युति अल्लाह व रसूलहु युदखिलहु जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार वमन यतवल्ला युअज़्ज़िबहु अज़ाबन अलीमा लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीन इज़ युबाय्युनका इज़ा युबाय्युनका तहत शजरति फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अनज़लस सकीनता अलैहिम व असाबहुम फ़तहन क़रीबा व मग़ानिब कसीरन याख़ुज़ूनहा व कानल्लाहु अज़ीज़न हकीमा वादकुमुल्लाहु मग़ानिम कसीरतन ताख़ुज़ूनहा फ़अज्जल लकुम हाज़िही वकफ़ अयदियन नासा अनकुम वलितकूना आयातल लिल मुमिनीना व यहदीयकुम सिरातम मुस्तक़ीमा व उक़रा लम तक़दिरू अलैहा क़द अहातल्लाहु बिहा व कानल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीरा। आप इन पीछे रहने वाले देहातियों से ये भी कह दीजिए कि अनकरीब तुम ऐसे लोगों से लड़ने की तरफ बुलाए जाओगे जो सख्त लड़ने वाले होंगे कि या तो उनसे लड़ते रहो या वो मतीए इस्लाम हो जाएं। सो अगर तुम अतात करोगे तो तुमको अल्लाह ताला नेक अवज़ यानी जन्नत देगा, और अगर तुम उस वक्त भी रूगर्दानी करोगे जैसा कि इसके कब्ल रूगर्दानी कर चुके हो, यानी कि पहले किसी वक्त में इस तरह के मामले से थोड़ा अलग रह चुके होंगे, तो उनको तैयार किया जा रहा है। ऐसा लगता है कि अगर तुम उस वक्त भी रूगर्दानी करोगे जैसा कि उसके कब्ल रूगर्दानी कर चुके हो, तो वो दर्दनाक अजाब की सज़ा देगा। ना अंधे पर कोई गुनाह है, ना लंगड़े पर कोई गुनाह है, ना बीमार पर कोई गुनाह है, और जो शख्स अल्लाह व रसूल का कहना मानेगा उसको ऐसी जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, और जो शख्स हुक्म से रूगर्दानी करेगा इसको दर्दनाक अजाब की सज़ा देगा। बिल तहकीक अल्लाह ताला इन मुसलमानों से खुश हुआ कि जबकि ये लोग आपसे दरख्त समरा के नीचे बैत कर रहे थे और उनके दिलों में जो कुछ था अल्लाह को वो भी मालूम था, बस अल्लाह ताला ने इनमें इत्मीनान पैदा किया और उनको एक लगते हाथ फतह दे दी, और इस फतह में बहुत सी गनीमतें भी थीं। गनीमतें होती थी मान लो असबाब, सोना चांदी, प्लस यह कि लौंडियाँ, दूसरे की बहू बेटियाँ। इस फतेह में बहुत सी गनीमतें भी जिनको ये लोग ले रहे हैं, और अल्लाह बड़ा ज़बरदस्त, बड़ा हिकमत वाला है। अल्लाह ताला ने तुमसे और भी अल्लाह ताला ने तुमसे और भी बहुत सी गनीमतों का वादा कर रखा है जिनको तुम लोगे। सो सरदस्त तुमको ये दे दी है और लोगों के हाथ तुमसे रोक दिए हैं, और ताकि वाक़ा अहले ईमान के लिए एक नमूना हो जाए, और ताकि तुमको एक सीधी सड़क पर डाल दे। और एक फतह और भी है जो तुम्हारे काबू में नहीं आई,
خدا تعالیٰ اس کو احاطے میں لیے ہوئے ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹو آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ۔ سورہ الفتح کا ہم نے ایک رکوع یہ پڑھا۔ اب اس میں سوال غیر مسلموں کی جانب سے یا یہ کہ جو نیوٹرلی اس کو پڑھیں گے، جو کہ کسی اسلام یا مسلمانوں سے جذبہ کوئی ان کو وابستہ نہیں ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس آیت سے سمجھ میں یہ آتا ہے کہ باقاعدہ ایک پلاننگ کی گئی اور رسول صاحب نے اپنے ہاتھ پہ بیعت کرائی، یعنی کہ کچھ لوگوں نے وعدہ کیا کہ وہ ان کے ساتھ ہیں اور ان کے گروہ میں شامل ہوتے ہیں۔ تو ان سے ایک پلاننگ کے تحت یہ کہا گیا کہ بھائی ایک حملہ کرنا ہے، اور آئی ایم سوری ٹو سے مال غنیمت تو تبھی ہاتھ آتی ہے جب کوئی لوٹ ماری کا ارادہ ہوتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ بھی اس میں یہ کہہ رہا ہے کہ وہ دلوں کے حال کو ان لوگوں کے جانتا تھا اور ان کے دلوں میں کیا چل رہا ہے، تو اسی لیے ان کو ایک فتح دے دی گئی، اسی لیے انہیں ریوارڈ دیا گیا کہ انہیں ایک وکٹری، ایک جیت دے دی گئی اور مال غنیمت دے دی گئی۔ مال غنیمت میں سب جانتے ہیں کہ سونا چاندی پیسہ روپیہ، اور سب سے بڑی بات بہو بیٹیاں اور مائیں ہوتی تھیں دوسرے لوگوں کی، جن کو یہ جن سے استحصال کرتے تھے، اور یوز کرنے کے بعد یوز اینڈ تھرو والی بات بھی نہیں تھی، اس کو بیچ دیتے تھے ہتھیاروں اور جانوروں کے بدلے میں، اور ناکام ہونے کی صورت میں انہیں جنت کا لالچ دیا گیا کہ تمہیں جنت ملے گی، وہاں نیچے بہہ رہی ہوں گی، نہریں بہہ رہی ہوں گی، دس اینڈ دیٹ۔ تو کیا یہ ایک منظم پلاننگ تھی ایسے لوگوں کو بھی ساتھ لینے کی جو دل سے تو ساتھ نہیں تھے، بٹ مال غنیمت حاصل کرنے کے لیے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہو گئے اور یہ کارواں بڑھتا گیا۔ غیر مسلم نے یہ آیت اور یہ ترجمہ پڑھ کے یہ سوالات کیے ہیں، تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں مسلم اسکالر سے، مسلم علماء سے، کہ وہ آئیں اور ایک پروگرام لے کر ہمیں سمجھائیں کہ اگر وہ غلط سمجھ رہے ہیں تو آخر سچائی اور حقیقت کیا ہے۔ ہمیں انتظار رہے گا۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔